बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ स्कूल बेसिस असाइनमेंट मैथमेटिक क्लास 7 का रियल पेपर अपलोड करने जा रहा हूँ। आप देख भी सकते हैं, आपको पेपर बताने जा रहा हूँ। ठीक है, इस पेपर में से आपका 80% पेपर आएगा, ये लिख लीजिए मेरी बात। ठीक है, इसमें से 80% पेपर आएगा। बाकी 8वीं 7वीं दूसरी तीसरी सब क्लासों के पेपर भी मैं जो रहते हैं वो मैं अपलोड कर दूंगा। और इस चैनल पर आपको मैं टेस्ट भी बताऊंगा कि जब आपकी टीचर आपसे टेस्ट लेंगे तो वो कैसे भी मैं आपको करके बताऊंगा। 80%, 70% उस टेस्ट में से भी आपका टीचर आपसे टेस्ट लेगा, और इसके अलावा आपको मैं सवाल भी हल कर दूंगा और स्कूल का तमाम काम करने में आपकी मैं फुल मदद करूंगा। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। इसके बाद मैं आपको इस पेपर की जो कीस है नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको वो अपलोड कर दूंगा, जिसमें मरूसी के जवाब होंगे। कुछ जो बात मैं आपको इस वीडियो में भी बता दूंगा और सवाल भी मैं बता दूंगा। ठीक है, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें, ऑल कर दें। उससे क्या होगा कि मैं जो नया वीडियो अपलोड करूंगा उसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। रियल पेपर में अपलोड करता हूँ, आपको मालूम है। आज ये चैनल पर मेरी पहली वीडियो है, तो सब्सक्राइब लाइक लाजमी करें ताकि जो मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप कामयाब हो सके। इंशाल्लाह आपके इसमें से 80 के ऊपर ऊपर नंबर आ जाएंगे 100 में से। ठीक है, तो सबसे पहले है सवाल नंबर 1। हम हिस्सा अव्वल मरूसी को देख लेते हैं। अभी यहाँ पर आपको मैंने स्कूल का जो नेम है उसको टैब किया हुआ है ताकि मुझे कोई ख़तरा ना हो। ठीक है, सबसे पहले सवाल नंबर 1, -17 के मुतलिक कीमत है। तो इसका जो जवाब है वो आप ढूंढ लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में इसकी कीज अपलोड करूँगा। ठीक है, आज ही कर दूँगा, तो इसलिए कह रहा हूँ सब्सक्राइब कर दें, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। सवाल नंबर 2 है 98, ये रकम लिखी हुई है में 8 की मुकामी कीमत है। जो आपको मुकामी कीमत लगती है वो आपने ऑप्शन टिक कर देना। उसके बाद सवाल नंबर 3 है दुरुस्त बयान की शिनाख्त करें। तो यहाँ पर दुरुस्त बयान आपने देख लेना है, मैं आपको बता दूंगा नेक्स्ट वीडियो में इसका पूरा हल और सवालात लोगों के भी हल। ठीक है, सवाल नंबर 4 है 5, 10 और 15 का जवाब अकल है। ठीक है, आपको मालूम है, नहीं तो कीस तो आने वाली है। हिना ने 69/6 लीटर खाने का तेल खरीदा। इसने 9/2 लीटर खाना पकाने में इस्तेमाल किया। इसके पास बाकी तेल बचा। उसके बाद इसके ऑप्शन है 7 लीटर, 10 लीटर, 15 लीटर, 30 लीटर। मुसावात लिखी हुई में खासियत है। मैं हिस्ट्री का भी पेपर अपलोड कर दूँगा, ज्योग्राफी और हिस्ट्री का। बाकी क्लासों भी मैं कर दूँगा, जिसको चाहिए कमेंट में बताएं फ्री में। यहाँ पर ये रकम लिखी है को 2 दर्जे इशारिया तक महदूद करने से हासिल होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 25.58, 25.59, 25.50, 25.69। अकरम 7 दिनों में 4900 रुपये कमाता है। इसकी एक दिन की कमाई होगी 500 रुपये, 600 रुपये, 650 रुपये, 700 रुपये। अगर एक मेज़ की पुरानी कीमत 870 रुपये और नई कीमत 1200 रुपये हो तो कीमत में इजाफा की निस्बत होगी 40, 20, 12, 4। अगर एक मुरबी शक्ल प्लाट का रकबा 576 मुरबा मीटर हो तो इसके एक ज़िला की लंबाई होगी 22 मीटर, 23 मीटर, 24 मीटर, 26 मीटर। अगर एक मुर्गी कमरे के एक ज़िला की लंबाई 8 मीटर हो तो इसका रकबा होगा, आप देख लें जो इसका रकबा होगा।
اگر ایک مربع شکل کے پلانٹ کا رقبہ 576 مربع میٹر ہو تو اس کے ایک ضلع کی لمبائی ہوگی 22 میٹر، 23 میٹر، 24 میٹر، 26 میٹر۔ اس کے بعد آ جاتا ہے سوال، اگر ایک مربع کمرے کے ایک ضلع کی لمبائی 8 میٹر ہو تو اس کا رقبہ ہوگا 8 میٹر مربع، 16 میٹر، 32 میٹر، 64 میٹر۔ 4، 6، 8 جنرل رقم ہے، آپ دیکھ لیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے، اگر ایک سلسلہ کی جنرل رقم اتنی ہو تو اس کی تیسری رقم ہوگی 5، 8، 17، 32۔ 3x کا مجموعہ ہے، یہاں پر یہ رقم لکھی ہوئی پڑھ لیجئے گا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے سوال نمبر 15، یہ رقم ہے پلس 3x 3 پاور 3 کا حاصل ضرب ہے، آپ دیکھ لیں۔ اس کے بعد نیکسٹ سوال ہے، یہ مروز آپ کو حل کرنے میں بہت دیر لگ جائے گی، اس لیے کہہ رہا ہوں سبسکرائب بیل آئیکن پر دبا دیں کہ اس کا آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے گا۔ میں آپ کو کیس بھی دکھا دیتا ہوں، لیکن دکھاؤں گا نہیں، ویسے بتانے کے لیے کہ میرے پاس ہے۔ اس کے بعد ہے یہ سوال، یہ آپ دیکھ لیجئے گا۔ اس کے بعد سوال نمبر 17، 9x2y3 ایک کی تجزیہ ہے، آپ دیکھ لیں۔ مساوات 0، 3، 2x کا حل ہے۔ اس کے بعد ہے نقطہ -3 -6 ربع میں واقع ہے، 1، 2، 3، 4، 2۔ بیان اکبر اور اصغر کی عمروں کا فرق 12 سال ہے کی یک درجہ مساوات ہوگی۔ اس کے بعد 25 میٹر میں سینٹی میٹر ہوتے ہیں، کلومیٹر فی گھنٹہ میٹر سیکنڈ میں ہوگا۔ کیس میں اپلوڈ کر دوں گا ابھی، ٹھیک ہے۔ اگر ایک کار 6 گھنٹوں میں 720 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرتی ہے تو اس کی رفتار ہوگی، دیکھ لیں جی۔ دی گئی شکل کا رقبہ ہے، دیکھ لیں۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 25، دی گئی شکل میں زاویہ کی قیمت ہے، دیکھ لیں۔ دی گئی شکل میں ایکس کی قیمت ہے، یہ بھی دیکھ لیں۔ دی گئی شکل ہے۔ اس کے بعد کنویکس پڑھ لیں، ٹھیک ہے۔ منحمس کے اندرونی زاویوں کا مجموعہ ہوتا ہے، چیک کر لیں۔ حرف ایچ کے گردش تشکاکل کا درجہ ہے، مثلث مواد کی مثال ہے۔ مواد 3، 7، 45 کا آدھا ہے، ایک ڈائس کو گھمانے سے عدد 1 نہ آنے کا امکان۔ اس کے بعد سوال ہمارے پاس آ جاتے ہیں لانگ۔ خاصیت لازم، یہ بتا رہا ہوں آپ کو، خاصیت لازم کی پڑتال کریں، 5 نمبر ہیں اس کی۔ اگر یہ ثابت ہو کریں کہ 1، 2، 3، 4 سے لگ کر 10 تک یو ایکول اور 1، 3، 5، 7، 9 یہ اے کا گروپ ہو تو ثابت کریں کہ یو نمبر، ٹھیک ہے۔ 5 نمبر کا یہ سوال۔ اس کے بعد آ جاتا ہے احمد نے ایک موٹر سائیکل 55,000 روپے میں خریدی، کچھ مہینوں بعد اس نے وہ موٹر سائیکل 50,000 روپے میں بیچی، اس کا نقصان فیصد معلوم کرے۔ ایک سلسلہ کی جنرل رقم 25/3 n پلس 9 ہے، اس کی 27 رقم معلوم کریں جی، کریں۔ یہ آپ کو میں بتا دوں گا، مختصر کریں، ٹھیک ہے۔ یک درجی مساوات کو حل کریں۔ ایک ریل گاڑی کی رفتار 5 گھنٹوں، سوال نمبر 36 اب میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ 35، سوال نمبر 35 کا ایک جزء مختصر کریں، دیکھ لیں۔ دوسرا جزء یک درجہ مساوات، دیکھ لیں جی۔ اس کے بعد ایک ریل گاڑی کی رفتار 5 گھنٹوں 52 کلومیٹر گھنٹہ اور اگلے 2 گھنٹوں میں 73 کلومیٹر گھنٹہ ہے، ریل گاڑی کی 7 گھنٹوں میں اوسط رفتار معلوم کرے۔ یہ میں آپ کو کیس بھی بتا دوں گا ساتھ ساتھ میں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح ٹک لگا کر ساتھ میں بتاتا رہوں گا، تو آپ کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں، آپ کو ویسے ہی یاد ہو جائے گی۔ اب جی بات آ جاتی ہے کیس کی۔ کیس کی جو بات ہے وہ میرے پاس ہے، میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے، یہ میرے پاس کیس ہے، میں آپ کو ابھی نہیں دکھا سکتا، آپ دیکھ لیں گے، پھر نیکسٹ ویڈیو نہیں دیکھیں گے تو سبسکرائب کریں نیکسٹ ویڈیو کے لیے، اور چینل کا نام نیچے دیکھ لیں جو ہے لائک، سبسکرائب، بیل آئیکن پر کلک کریں۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ آپ اس پیپر کا 80% پیپر آپ کا آئے گا۔